अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कहानी को आखिर तक ज़रूर सुनिएगा। नासिर बेचैनी से कमरे में टहल रहा था। उसे दरअसल बुआ की बात पर बहुत गुस्सा आया था। पूरी रात वो ठीक से सो भी नहीं सका था। ये ठीक है कि हमारे माली हालात कुछ ठीक नहीं हैं, मगर इसका मतलब ये तो नहीं कि मैं एक बेवा और 2 बच्चों की माँ से शादी कर लूँ। और अब तो नौकरी का भी पक्का आसरा मिला है। उसने किचन में जाकर चाय बनाई, एक कप अम्मी को दिया और ख़ुद भी बैठकर पीने लगा। लगता है तुम्हें बुआ की बात बहुत बुरी लगी है, अम्मी ने आहिस्ता से कहा। तो क्या ना लगती, उसने तीखे लहजे में कहा। अम्मी ने एक और आह भरी और खामोश हो गईं। फिर ज़रा तौक़्क़ुफ़ के बाद बोलीं, जो तुम्हारी मर्ज़ी बेटा, मैं तो चाहती हूँ कि तुम्हारा घर बस जाए मेरे पास। अल्लाह ना करे अम्मी। नासिर ने तड़प कर उनकी बात काटी और उनके करीब जाकर बैठ गया। इसी वक्त दरवाजे पर दस्तक हुई। नासिर ने बाहर जाकर देखा तो उसका दोस्त तारिक खड़ा था। वो तारिक इज्तनाब बरतने लगा था क्योंकि वो गलत सोहबत में बैठने लगा था और बुरी आदतों का शिकार हो गया था। क्या हुआ भाई? तारिक अंदर आते हुए बोला। वो जानता था कि नासिर की बहनों की शादी हो गई है और एक बूढ़ी बीमार माँ जो अपने कमरे में ही होती है, लिहाजा बेतकल्लुफ़ी से अंदर चला आया। चाय तो पिला दो यार, उसने कुर्सी पर धप से गिरते हुए कहा। कहाँ से आ रहे हो? नासिर किचन से चाय का कप लाते हुए कहा। तारिक ने जीन्स के साथ मसली सी शर्ट पहनी हुई थी, आंखें कदरे सुर्ख थीं। अब उसने सिगरेट सुलगा लिया था। बताऊंगा तो मारोगे, उसने हंसते हुए कहा। छोड़ क्यों नहीं देते ये हरकतें? नासिर ने मलामत भरी नज़रों से उसे देखा। फिर क्या करूं, तुम्हारे जैसी ज़िंदगी गुजारूं? उसने एक तमस्खुराना निगाह उसके उजड़े हुए वीरान घर पर डाली। शादी क्यों नहीं कर लेते? गुनाह से बेहतर है शादी। तारिक ने एक फलक शुगाफ कहका लगाया। शादी यानी रिश्ता, लवाजमात, मंगनी, अंगूठी, खाना, ईद, तोहफे, घर, कमरा, फर्नीचर, जेवर, वलीमा, हनीमून, मलबूसात, लेन देन। वो तल्ख लहजे में बोलता चला गया। बात यह है प्यारे, उसने सिगरेट की राख झाड़ते हुए कहा, शादी बहुत महंगी है और गुनाह बहुत सस्ता है। उसने सिगरेट को फर्श पर फेंका, जूते से मसला और चाय पिए बगैर चला गया। नासिर वहीं बैठा सिगरेट की राख को देखता रहा। उसे लगा जैसे वो किसी ने उसे राख बनाकर जूते से मसल दिया हो। नासिर की माँ उसके बचपन में ही इंतकाल हो गया था। उसके बाप ने दूसरी शादी कर ली, मगर परवीन एक रवायती सुतीली माँ साबित ना हुई थी। उसने नासिर को बिल्कुल अपनी सगी औलाद की तरह पाला। नासिर को भी उनसे बहुत मोहब्बत थी। परवीन की 2 बेटियां हुई जिन्होंने हंसी खुशी वक्त गुजारा। उनके माली हालात अच्छे न थे। मज़ीद सितम यह हुआ कि अभी नासिर की तालीम जारी थी कि उसके बाप का इंतकाल हो गया और माँ और 2 बहनों की जिम्मेदारी उस पर आ गई। उसने तालीम जारी रखने की कोशिश की, मगर इस कोशिश में कामयाब ना हो सका और घर चलाने के लिए तगोदो करने लगा। इसी दौरान उसकी ज़िंदगी में ज़ारा आई, लेकिन वो एक हकीकत पसंद लड़की थी। उसने अपने ख्वाब नासिर की गुर्बत और ज़िम्मेदारियों पर कुर्बान करने की बजाय अपनी राह ही बदल ली। कोई प्रोफेशनल डिग्री ना होने की वजह से वो कोई मुनासिब नौकरी तलाश ना कर सका और छोटी मोटी जॉब्स करता रहा। जूं तू करके बहनों की शादियां हुई। अब अम्मा की ख्वाहिश थी कि नासिर की भी शादी हो जाए। वो ख़ुद भी बीमार रहने लगी थी और घर की जिम्मेदारी संभालना उनके लिए मुश्किल हो गया था। ज़ारा के बाद नासिर को किसी से मोहब्बत ना हुई, अलबत्ता उसकी यह ख्वाहिश ज़रूर थी कि उसकी शादी किसी अच्छे ख़ानदान की लड़की से हो जाए। बुआ जिस जगह भी रिश्ता लेकर जाती, वो लोग नासिर की बेरोज़गारी का सुनकर इनकार कर देते। फिर बुआ ने एक बेवा औरत का जिक्र किया जिसके जवां साल शौहर का इंतकाल हो गया था। उसके 2 बच्चे थे और उसका कोई नहीं था। उस पर नासिर बुरी तरह चिढ़ गया। शाम को उसकी दोनों बहनें आ गईं। एक बिरयानी ले आई और दूसरी शामी कबाब। काफ़ी दिन बाद उसने मज़ेदार खाना खाया। भाईजान, अब आपको शादी कर लेनी चाहिए। अब तो अम्मा भी बीमार रहने लगी हैं। शादी मुझसे करे भी तो कोई। क्यों, इतना अच्छा तो है मेरा भाई, सीमा ने तड़प कर कहा। सिर्फ अच्छा होना काफ़ी नहीं है, और भी बहुत कुछ चाहिए। सीमा चुप हो गई। उसने अपने शौहर से नासिर के लिए अपनी नंद की बात की थी, मगर उसने भी कोई
حوصلہ افزا جواب نہ دیا بلکہ اعتراض کیا کہ ناصر کے پاس کوئی مستقل نوکری نہیں اور گھر بھی کرائے کا ہے، لیکن اس نے بھائی کو کچھ نہ بتایا۔ اس کے پاس کچھ پیسے تھے، وہ دوا لینے چلا گیا، واپس آیا تو راحیلہ اور سیما کی باتیں سن کر ٹھٹک گیا۔ سب افسانوی باتیں ہیں، کبھی کسی غریب لڑکی کے لیے شہزادہ نہیں آتا، راحیلہ نے کہا۔ ناصر چونک گیا۔ راحیلہ کا شوہر قدرے مناسب آدمی تھا، امیر نہیں تھا مگر ایسا غریب بھی نہیں تھا، ٹھیک ٹھاک ہی تھا۔ تو کیا راحیلہ نے شہزادے کا خواب دیکھا تھا؟ ناصر نے سوچا۔ تو کیا اس کی بہنوں کے ساتھ زیادتی ہوئی تھی؟ اسے تو یہی لگتا تھا کہ ان کے حالات کے حساب سے اس کی بہنوں کی شادی اچھی جگہ ہوئی تھی اور شہزادیاں بھی جھونپڑوں میں نہیں آتی۔ سیما نے تلخی سے کہا۔ یہ جملہ ناصر کے دل میں ترازو ہو گیا۔ وہ کس برتے پر شہزادی کے خواب دیکھ رہا تھا؟ راحیلہ اور سیما کے جانے کے بعد گھر میں سناٹا ہو گیا۔ اس نے ماں کو دوا کھلا کر سلا دیا اور خود باہر نکل آیا اور ادھر ادھر گھومنے لگا۔ اس کا دل اداس اور بوجھل تھا۔ رات گئے تک وہ باہر پھرتا رہا، پھر اندر آ کر سونے کی کوشش کرنے لگا۔ رہ کر ذہن میں طارق کا جملہ گونجتا، شادی مہنگی ہے اور گناہ سستا ہے۔ پھر سیما کا جملہ، شہزادیاں جھونپڑیوں میں نہیں اترا کرتی۔ صبح وہ اماں کو ناشتہ کروا رہا تھا کہ رشتے والی بوا آ گئی۔ پھر تم نے کیا سوچا بیٹا؟ انہوں نے آتے ہی ناصر سے پوچھا۔ وہ چپ چاپ اماں کی طرف دیکھنے لگا۔ آخر کار اس کی اماں ہی بولی، بوا کیا کمی ہے میرے بیٹے میں؟ جوان ہے، خوش شکل ہے، پڑھا لکھا ہے، کما بھی لیتا ہے، اللہ مستقل روزگار کا ذریعہ بھی بنا دے گا۔ کوئی مناسب لڑکی ہو۔ ہم کب کہتے ہیں کہ کوئی شہزادی ہو؟ برا نہ ماننا بھائی، ہر لڑکی اپنے گھر کی شہزادی ہی ہوتی ہے۔ لڑکی کم حیثیت کی یا کم پڑھی لکھی ہو تو بھی چار چیزیں دیکھتے ہیں۔ میں تو کہتی ہوں کہ یہ بچی بہت اچھی ہے، گورنمنٹ اسکول میں ملازمت بھی کرتی ہے اور کم عمر بھی ہے۔ بیچاری کی قسمت میں کم عمر میں ہی بیوہ لکھی تھی، 2 بچوں کا ساتھ ہے اور دنیا میں کوئی نہیں۔ بوا جذبات میں بولتی چلی گئی، لیکن ناصر ہچکچایا۔ وہ کوئی فیصلہ کرنے سے قاصر تھا۔ تمہارے بھلے کو کہتی ہوں میاں، تمہاری ماں سے پرانی دوستی ہے میری، ورنہ۔ یہ کہہ کر وہ چلی گئی۔ ناصر سوچ میں ڈوبا رہا، پھر جیسے اچانک چونکا۔ امی، آپ نے ابو سے شادی کیوں کی تھی؟ ہمارے زمانوں میں اور ہمارے گھرانوں میں جہاں ماں باپ شادی کرواتے تھے وہیں ہو جاتی تھی، اماں نے آہستہ سے کہا۔ آپ نے ہاں کیوں کی؟ میں اوسط درجے کی لڑکی تھی، شکل و صورت بھی عام سی تھی اور بہنیں بھی تھیں، ماں باپ غریب تھے۔ تمہارے ابو کا رشتہ تو بہت اچھا تھا اور بیٹا ان کی عمر بھی اتنی زیادہ نہیں تھی، بیوی حیات نہیں تھی اور ایک چھوٹا بچہ، وہ بھی اتنا پیارا۔ امی نے محبت و شفقت سے ناصر کو دیکھا۔ اور خدا گواہ ہے بیٹا، میں آج تک اپنے فیصلے پہ نہیں پچھتائی۔ ناصر نے محبت سے انہیں ساتھ لگا لیا۔ جب آپ ایک بن ماں کے بچے کی ماں بن سکتی ہیں تو میں 2 معصوم اور یتیم بچوں کا باپ کیوں نہیں بن سکتا؟ آپ بوا کو بلوا کر میرے رشتے کے لیے ہاں کر دیں۔ اللہ حافظ۔